बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 सितंबर 2023 बरोज़ बुध 12 रबीउल अव्वल मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हाल बदलती सूरत हाल पर नजर रखना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर सनत की चीनी कानकुनी कंपनियों के ओहदेदारों से मुलाकातें। सऊदी अरब और चीन के दरमियान इक़्तिसादी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए सऊदी अरब के वज़ीर सनत और मादनी वसाइल ने शंघाई दौरे के दौरान मरूफ कानकुनी कंपनियों के साथ दो तरफ़ा बातचीत की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक बंदर अल खरीफ ने कुदरती वसाइल के शोबे में मुमकिन मौक़े तलाश करने के लिए CMOC ग्रुप के चेयरमैन युआन होंगलन से मुशावरत की है। रियाद के पुराने महलों को गिराने के दावे दुरुस्त नहीं। सऊदी अहदेदार ने कहा, दारुल हुकूमत रियाद के कुछ पुराने महलों को मुनहदम करने के दावे दुरुस्त नहीं हैं। रियाद अखबार के मुताबिक सऊदी अहदेदार ने मंगल को एक बयान में कहा कि हालिया दिनों के दौरान सोशल मीडिया पर मुसलसल ये दावा किया जा रहा है कि रियाद के कुछ पुराने महल्ले जो है मुनहदम किए जाएंगे। बयान में कहा गया कि दावा में ये भी कहा जा रहा है कि पुराने महलों को नए डिज़ाइन और जदीद अंदाज से असर नौ तामीर किया जाएगा। पुराने मोहल्लों की सड़कें उम्दा होंगी, जबकि पुराने मोहल्लों के मकीनों को मुआवजे दिए जाएंगे। उनका कहना था कि ये सरासर गलत है। पाकिस्तान की कंपनी ने न्योम सऊदी अरब में अहम प्रोजेक्ट हासिल कर लिया। पाकिस्तान की सबसे बड़ी इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी फर्म नेस्पाक ने सऊदी अरब में तामीर होने वाले मुस्तकबिल के शहर न्योम के लिए एनर्जी सेक्टर का प्रोजेक्ट हासिल कर लिया, जो इस किस्म का मनसूबा हासिल करने वाली पहली पाकिस्तानी फर्म बन गई। इस कामयाबी के बारे में नेस्पाक के कायम मुकाम मैनेजिंग डायरेक्टर ज़रक़ाम इसहाक़ खान ने मीडिया को बताया। तफसीलात के मुताबिक नेस्पाक इस मनसूबे के तहत हाई वोल्टेज, इजाफी हाई वोल्टेज वो जो इसके अलावा जो डबल सर्किट मनसूबों के लिए तामीराती निगरानी की सर्विसेज फराहम करेगी। ये मनसूबे सऊदी इलेक्ट्रिक कंपनी ने तफवीज़ किए हैं, जो कि न्योम बे, न्योम माउंटेन और उसके दीगर मकामात पर तामीर किए जाएंगे। इस मनसूबे का बजट 46.5 मिलियन सऊदी रियाल है, जो कि 3.79 बिलियन पाकिस्तानी रुपये के बराबर है, और ये 3 सालों में मुकम्मल किए जाएंगे। जद्दा में कायम मुनफरद नवादरात जो समेटे 6 अजायब घर। सऊदी अरब के साहली शहर अरूस अल बहर जद्दा में आने वाले ज़ायरीन की दिलचस्पी के लिए मुतअद्दिद कदीम और तारीखी मकामात समेत 6 मुनफरद अजायब घर भी मौजूद हैं, जिसमें सबसे पहले नसीफ हाउस अजायब घर है, जद्दा के बलद इलाके में मौजूद है। इसके अलावा हाउस ऑफ जद्दा है। जद्दा में कायम हाउस ऑफ जद्दा म्यूज़ियम में मुख्तलिफ नौइयत के नवादरात रखे गए हैं। अजायब घर तैयबात, ये 4 मंजिला अजायब घर जद्दा की 2500 साल तारीख के अजायबात की नुमाइंदगी करता है। और इसके अलावा जद्दा मुजस्मा म्यूज़ियम, बल्दिया जद्दा के मेयर ने 1970 की दहाई में 400 से ज़ायद मुख्तलिफ मुजस्मों की खरीदारी की इजाज़त दी थी। ये बल्दिया जो है और जद्दा ने शहर की खुली फ़ज़ा में 7 मुरबा किलोमीटर के खूबसूरत पार्क जो है उसमें कायम इस म्यूज़ियम में 20 मुजस्मों को एक साथ रखा गया है। इसके अलावा म्यूज़ियम ऑफ होम आर्ट जद्दा के वस्त में कायम 5000 मुरबा मीटर पर मुश्तमिल एक प्राइवेट घर को कदीम म्यूज़ियम में तब्दील कर दिया गया है। हय्यल बलद जद्दा जो है वो 6 नंबर पर आता है। जद्दा के कदीम मोहल्ले बलद में कायम कई एक घर यूनेस्को के आलमी सकाफ़ती विरसे में शामिल हो चुके हैं। सऊदी अरब में सरकारी हुकाम और गैर मुल्कियों समेत कई अफराद बदउनवानी के इल्ज़ामात पर गिरफ़्तार कर लिए गए। सऊदी अरब के महकमा इंसदाद बदउनवानी जो एंटी करप्शन अथॉरिटी नज़ाहा है, उसने बदउनवानी के इल्ज़ामात में कई सिक्योरिटी अफसरान, सरकारी मुलाजमीन और जो तारकीन वतन हैं उनकी गिरफ़्तारी का ऐलान किया है। अब अथॉरिटी उनके केसेस को अदालत में भेजने से पहले कानूनी तरीक़ाकार को मुकम्मल कर रही है, ताकि उनके खिलाफ केसेस को चलाया जा सके। और गिरफ़्तार लोगों में फ़ौजदारी अदालत का एक मुलाजिम और एक वकील भी शामिल हैं, और उन्हें एक ज़ेर इल्तवा केस में शहरी कबरियत के फैसले की तौसीक के बदले में 15 लाख जो रियाल है उसकी रकम वसूल करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया है। कतर एयरवेज़ का 18 नए मकामात के लिए परवाज़ें शुरू करने का फैसला। कतर एयरवेज़ ने अपने फ़ज़ाई नेटवर्क में 18 नए एयरपोर्ट्स का इजाफा करने का फ़ैसला कर लिया। आलमी मीडिया के मुताबिक कतर की सरकारी फ़ज़ाई कंपनी के CEO अकबर अल बकर ने नामा निगारों को बताया कि कतर एयरवेज़ अमरीकी हवाई अड्डों पर अपने फ़्लाइट शेड्यूल जो है उसको बढ़ाने का इरादा रखती है। इसके अलावा एयरलाइन दुनिया भर में 250 डेस्टिनेशन तक अपनी सर्विसेज फ्राहम करने के लिए कोशा हैं। उनका कहना था कि कोरोना के दौरान जो है ऑपरेशन रोकने के बाद मज़ीद 7 एयरपोर्ट्स के लिए सर्विस दोबारा शुरू कर दी गई है, जिसमें बीजिंग, चीन, दाऊद जो
فلپائن، نائس فرانس، ٹوکیو، ہونیڈا جاپان، کاسابلانکا مراکش اور برمنگھم انگلینڈ شامل ہیں۔ معلوم ہوا ہے کہ 2023 کے آخر تک قطر ایئر ویز فنوم پناہ، کمبوڈیا اور راس الخیمہ UAE کے لیے فلائٹ آپریشن شروع کرے گی، جبکہ اگلے موسم گرما تک 6 مزید مقامات کی منصوبہ بندی کی ہے، جس میں میڈان انڈونیشیا، چٹاگانگ بنگلہ دیش، اوساکا جاپان، جوبا جنوبی سوڈان، کنشاسا کانگو، بیونس آئرس اور ارجنٹائن شامل ہیں۔ 20-20-20 صحت آنکھوں کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے ان مشوروں پر عمل کریں۔ سعودی عرب کی وزارت صحت نے مشورہ دیا ہے کہ آنکھوں کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے 20-20-20 اصول پر عمل کریں۔ وہ کیا ہے؟ انہوں نے وضاحت کی کہ ہر 20 منٹ پر کم از کم 20 فٹ جو کہ 6 میٹر بنتا ہے اس جگہ پر دیکھیں، اور اس کی مدت 20 سیکنڈ ہو، یعنی کہ 20 منٹ کے بعد 20 فٹ کو دور دیکھنا ہے اور 20 سیکنڈ کے لیے ایٹ لیسٹ اس جگہ کو دیکھنا ہے، تاکہ جو آنکھوں پر دباؤ کم ہو سکے۔ لیو ہیلدی انہوں نے اپنے پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے کہا کہ آپ 20-20-20 اصول پر عمل کرتے ہوئے آنکھوں کے دباؤ کو کم کر سکتے ہیں۔ وزارت نے وقتاً فوقتاً آنکھوں کے معائنے کے لیے آگاہی پیغامات بھی وہ بھیجتے رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آنکھوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے اگر ضروری ہو تو ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ آنکھوں میں لالی، خارش، رطوبت، درد یا عجیب علامات اور دھوپ کے چشمے پہننے کے لیے خاص طور پر گرمی کے موسم میں اگر کوئی پرابلم آتی ہے، اور کمپیوٹر یا TV اسکرین کے سامنے زیادہ دیر تک نہ بیٹھنے، پڑھنے کے وقت کمرے میں مناسب روشنی کا استعمال کرنے اور رات کو نیند پوری لینے اور دیر تک جاگنے سے گریز کرنے کے علاوہ آنکھوں کی ورزش کرنے پر بھی زور دیا۔ بینائی کو مضبوط کرنا اور ان ایکسرسائزز میں شامل ہونا، قلم پکڑنا، اپنی نگاہیں مرکوز کرنا اور اسے آہستہ آہستہ ناک کے قریب لائیں، پھر اسے جہاں تک ممکن ہو آنکھ سے دور لے جائیں۔ اس طرح کی ایکسرسائزز کر کے آپ اپنی آنکھوں کی بینائی کو مضبوط کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں پہلی بار مارول یونیورس کے لائیو شوز آج شروع ہوں گے۔ جدہ 2023 ایونٹس کیلنڈر ڈپارٹمنٹ اپنی دنیا بھر کے دورے کے دوران پہلی بار سعودی عرب میں جدہ کے کنگ عبداللہ اسپورٹ سٹی ہال تھیٹر میں بدھ کو پہلا مارول ورلڈ آف لائیو شو کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ مارول ورلڈ کی پیشکش وہ 20 اکتوبر تک جاری رہیں گی۔ جوش و خروش، سسپینس، ایڈونچر اور تفریح کے ماحول میں بہت سے تفریح پروگرام وہ پیش کیے جائیں گے۔ یہ عالمی شو زائرین، جدہ کے رہائشیوں اور ٹورسٹ دونوں کو ایک نیا اور منفرد تجربہ وہ پیشکش کرے گا۔ تبوک میں بغیر لائسنس کے ماہی گیری کی خلاف ورزی کرنے پر 6 ماحولیاتی قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ سیکورٹی اور تحفظ کے خصوصی دستوں نے تبوک کے علاقے میں بغیر لائسنس کے شکار کی خلاف ورزی کے مرتکب ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے 6 شہریوں کو گرفتار کر لیا، اور ان کے قبضے سے وہ اسلحہ، بارود وغیرہ بھی برآمد کر لیا گیا، اور ان سے 30 پرندے بھی پکڑے گئے ہیں، اور لائسنس کے بغیر شکار کی سزا 10,000 ریال جرمانہ ہے، اور آتشی اسلحہ استعمال کرنے کی سزا 80,000 ریال ہے۔ UAE کا جلد نیا ویزا سسٹم متعارف کروانے پر غور۔ UAE نے ٹورزم کو فروغ دینے کے لیے خلیجی باشندوں کے لیے ویزا فری سروس پر غور شروع کر دیا ہے۔ نیا ویزا سسٹم GCC کے رہائشیوں کو بلاک کے اندر آزادانہ سفر کرنے کی اجازت دے گا۔ عالمی میڈیا کے مطابق UAE کے نئے ویزا سسٹم کے منصوبوں پر غور کر رہا ہے، جو سعودی عرب سمیت ہمسایہ خلیجی ملکوں کے رہائشیوں کے لیے سفر کو آسان بنائے گا۔ UAE کے وزیر اقتصادیات عبداللہ بن توق المری ہیں، انہوں نے منگل کو ابوظہبی میں ایک کانفرنس میں کہا کہ نئے ویزا نظام سے GCC کے رہائشیوں کو خطے کے ممالک میں آزادانہ طور پر سفر کی اجازت ملے گی۔ حکومت بہت جلد نیا سسٹم متعارف کرانے جا رہی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ GCC گروپ میں UAE کے ساتھ سعودی عرب، بحرین، عمان، کویت اور قطر شامل ہیں۔ اس 6 ملکی بلاک کے شہری ویزا کے لیے درخواست دیے بغیر سرحد پار سفر کرنے کے لیے آزاد ہوں گے۔ تاہم یہاں رہنے والے غیر ملکی باشندے جو ان ممالک کی آبادی کا بڑا حصہ ہیں اور دنیا بھر سے GCC ملکوں میں آتے ہیں، ان کو بھی اب بھی GCC ممالک کی سرحدوں کو عبور کرنے کے لیے ویزا کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان ممالک کے رہائشیوں کے درمیان ویزا فری سفر سیاحت کو فروغ دے کر خطے کو پرکشش بنانے میں معاون ثابت ہوگا۔ 24 اکتوبر کے بعد واٹس ایپ کن موبائل فون پر چلنا بند ہو جائے گا؟ اگر آپ کے پاس پرانا سمارٹ فون ہے جس کا آپریٹنگ سسٹم بھی پرانا ہے تو اب آپ کو نیا فون خرید لیں، کیونکہ معروف میسیجنگ ایپلیکیشن ہے واٹس ایپ، اس نے اعلان کیا ہے کہ 24 اکتوبر کے بعد واٹس ایپ کچھ مخصوص سمارٹ فون پر چلنا بند ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ ویب سائٹ phoneworld.com.pk کے مطابق اس وقت واٹس ایپ 4.1 اینڈرائڈ آپریٹنگ سسٹم پر کام کر رہا ہے، تاہم 24 اکتوبر کے بعد واٹس ایپ ہے صرف 5.0 اینڈرائڈ ورژن پر چلے گا۔ لہٰذا اگر آپ کے پاس
इससे कम वाला जो स्मार्टफोन है तो 24 अक्टूबर के बाद उस पर व्हाट्सएप चलना बंद हो जाएगा। इसी तरह 24 अक्टूबर के बाद आईफोन पर व्हाट्सएप चलाने के लिए iOS 12 का होना ज़रूरी है, लिहाजा iOS 12 से पुराने आईफोन वर्जन पर व्हाट्सएप का चलना बंद हो जाएगा। दूसरी जानब व्हाट्सएप ने अपने प्लेटफॉर्म पर व्हाट्सएप चैनल का फीचर मुतारिफ करवाया है, जिसके बाद इस मैसेजिंग प्लेटफॉर्म पर कोई भी सेलिब्रिटी, कंपनी, ब्रांड या फिर आम आवाम अपना जो है वो चैनल बना सकते हैं और उसे पब्लिक के लिए लॉन्च कर सकते हैं। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम ख़बरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपकी कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।